पाकिस्तान क्रिकेट मुतवातिर भंवर में फंसी हुई है और कुछ देखने का जैसे मज़ा चला गया है। स्टेक होल्डर्स परेशान हैं। स्टेक होल्डर्स में हम जैसे लोग हैं जो कि तबसरा करते हैं। सो कोशिश करने की, मैं रोज़ जब भी मैच देखता हूँ तो कोशिश करता हूँ कि अगर मैं इस टीम को लुक आफ्टर कर रहा होता तो इस वक्त क्या कर सकता था। सो मैं एक अगर रस्सी को पकड़ता हूँ तो इधर से जो दूसरा हिस्सा है ना वो स्लिप हो जाता है, क्योंकि 3 ओवर्स अच्छी क्रिकेट, 7 ओवर्स बुरी क्रिकेट। सो पता यही चलता है कि इनकंसिस्टेंट है पाकिस्तान की क्रिकेट। नया टैलेंट भी सो है और इसकी वजह से भी फ्रस्ट्रेशन होती है, क्योंकि 2 अच्छी शॉट्स, 2 अच्छे बॉल, उसके बाद फिर फ्लैट। तो जो समझाया जा रहा है इन टीम के प्लेयर्स को, वो क्या समझाया जा रहा है? वो विनिंग एक जो स्पिरिट है आपकी वो कहाँ चली गई है? इसलिए वो वहाँ पे मुझे नहीं दिखती है, क्योंकि आपने इतना टर्बुलेंट माहौल कर दिया है, इतने ज़्यादा कप्तान है, इतनी ज़्यादा चेंजेस है। एक तो पाकिस्तान क्रिकेट खासतौर पे वाइट बॉल में तो एक नारा मार के जैसे कि बहुत ही ज़्यादा एक कोई प्लेजेंट चीज़ है कि हम एक्सपेरिमेंटल स्टेज में हैं, सो हम हारेंगे, सो आप बर्दाश्त करें। देखिए, हार किसी को बर्दाश्त नहीं है। एक्सपेरिमेंटल स्टेज बहुत हो गई है। हर इवेंट के बाद हम एक्सपेरिमेंटल स्टेज में, और इवेंट से पहले भी चले जाते हैं। सो समझ नहीं आती है कि ये कहाँ पे ये सारी चीज़ एंड होगी। जो थिंक टैंक है उसका क्या करना है? थिंक टैंक को आप कितने ज़्यादा और मैचेस देंगे कि आप कन्विंस हो कि ये काम नहीं चल रहा है? क्योंकि हारने से हर प्रॉब्लम जो है वो हाईलाइट हो जाती है, जीतने से हर प्रॉब्लम जो है वो बैकड्रॉप में चली जाती है। और जैसे मैंने कहा कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उसमें चले हम जैसे भी हैं, मगर जो नए फैंस हैं उनका क्या हो रहा है? क्यों वो देखें पाकिस्तान की क्रिकेट? जो पुराने फैंस हैं वो बददिल हैं, जो कॉलेज गोइंग, स्कूल गोइंग बच्चे और बच्चियां हैं वो बददिल हैं। वो कहते हैं छोड़ो यार, क्रिकेट की क्यों बात कोई कर रहा है। मैं कहीं पे भी जाता हूँ, किसी भी महफिल में जाता हूँ, पहली चीज़ मुझसे पूछी जाती है कि जी क्रिकेट दा की कर रहे हो तुसी? सो ये जब माहौल बन जाए ना आपका, एक डिप्रेशन में आप चले जाएं क्रिकेट को लेके, तो इसके सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं ना उनका बेड़ा गर्क हो जाता है। और फिर यही समझ नहीं आ रही होती कि आगे क्या होगा, क्योंकि जो फ्यूचर के भी प्लेयर्स दिखाए गए हैं वो भी कोई रेड हॉट नहीं है, और जो पुराने प्लेयर्स हैं वो बिल्कुल प्लेटो कर गए हुए हैं। सो वो गलती पे गलती कर रहे हैं, उनकी अपनी जो गेम की स्किल है वो वहीं पर ठिठर गई है। और बाकी टीम्स आप देखें, कॉमन सेंस से आज न्यूजीलैंड ने बैटिंग की इतनी मुश्किल पिच पे। ऐसे लग रहा था जब उनकी 3 विकेट्स गिर गई थी कि चैपमैन आउट हुआ या उनके 1-2 और विकेट्स गिर गई तो ये मामला जो है, ये मुकाबला 160 पे ही रुक जाएगा। मगर क्या है, दिमाग से खेले वो। और पाकिस्तान ने खैर मौके भी देते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मगर उन्होंने ठंडे दिमाग से इनिंग्स को मेंटेन किया। वो डेब्यू पे अब्बास लड़का खेल रहा है, उसने रिकॉर्ड कर दिया, वर्ल्ड रिकॉर्ड, क्विकेस्ट एवर ऑन डेब्यू टू स्कोर अ 50। सी पाकिस्तान के नाम पे ऐसे रिकॉर्ड्स क्यों बनाए जाते हैं? और हम ऐसी रिकॉर्ड बुक्स में या ऐसी हम हेडलाइंस में क्यों आते हैं? ये कभी कुछ किसी ने सोचा या नहीं सोचा है? तो वहां से भी मुकाबला कहीं से ये 344 की पिच नहीं थी, ज़्यादा से ज़्यादा 200 सवा 200 की ये पिच थी। सलमान अली आगा को उन्होंने बॉलिंग करा दी और 3 ओवर में 30 रन कर दिए, जो कि फास्ट बॉलर्स ने एक तरह से पकड़ा हुआ था मुकाबले को। और इकोनॉमी थी 4 और 5 के बीच में, सडनली 3 ओवर में 35 हो गए। तो फिर वहाँ से एक दफ़ा से जब फायरिंग रेंज खुल गई तो फिर फास्ट बॉलर्स भी लपेट में आ गए, और बहुत ही ऑर्डिनरी एंड में बॉलिंग परफॉर्मेंस हुई। प्रॉमिसिंग स्टार्ट से बहुत ही एक तरह से फ्लैट परफॉर्मेंस थी। और 344 तो अच्छी पिच पे पाकिस्तान से नहीं होता है, तो ये तो डिफिकल्ट पिच पे तो होना ही नहीं था। और वैसे वहाँ पे भी एक तरह से सिचुएशन संभाल ली थी। 250 पे 3, बाबर आजम फॉर्म में, उसके बाद बाबर आजम आउट होते हैं, उसके बाद सलमान अली आगा के बहुत अच्छी बैटिंग करते हैं, मगर टेल जो है वो फेलियर थी, मैसिव फेलियर थी। कोई रन आउट हो रहा है, कोई प्लेड ऑन हो रहा है, कोई हिट मार रहा है, और खाम खाम में एक पैनिक स्ट्रिकन एक सिचुएशन अपने ऊपर तारी कर ली। हालांकि अगर यही न्यूजीलैंड को सिचुएशन दी जाती, 100 रन 7 विकेट्स हाथ में, तो कैसे मैच ना जीते। मगर वही बात है कि रस्सी पकड़ने की कोशिश करते हैं तो कहाँ से रस्सी पकड़ी जाए, किधर से शुरू करें और किधर से एंड करें? क्योंकि जैसे मैंने कहा ना कि पैचेस में ब्रिलियंस है, मगर पैचेस में फ्लैटनेस बहुत ज़्यादा है, और ये बर्दाश्त का जो मादा है ना ये सबका कम होता जा रहा है। और पूरा पाकिस्तान, क्योंकि एक ही स्पोर्ट है जो कि पाकिस्तान को जोड़ के रखती है, वो इस वक्त कन्फ्यूज्ड है। जब भी बात करें क्रिकेट की वो बात ही नहीं करना चाहते हैं। तो ये माहौल में आप किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं? फिर से टॉप टियर के ऊपर आपकी स्ट्रेटजी अलग होनी है पाकिस्तान के लिए। इसमें इतने कप्तान अनाउंस कर दिए हैं, एक्सपेरिमेंटल स्टेज ही नहीं ख़त्म होती है। फिर आप अनाउंस करते हैं जी नई टीम है, नए बच्चे हैं, टाइम दें इनको, पेशेंस दिखाएं। ऐसा नहीं होता है।
پاکستان کرکٹ میں پیشنس کسی کے پاس ہے نہیں, ہمارا ٹیمپرمنٹ ہی نہیں ہے پیشنس والا, اور پیشنس دکھائیں بھی تو ہارنے کے لیے پیشنس کسی ملک کے پاس نہیں ہوتی, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی اسٹریٹجی الٹ پلٹ ہے, آپ کے نئے پلیئرز ہی ٹھیک آپ نے پک نہیں کیے ہیں, آپ نے ماحول ہی نہیں ٹھیک رکھا ہوا ہے کرکٹ ٹیم میں. تو ایک تو کرکٹ ٹیم کی ایک مصیبت ہے, دوسرا آپ کو لوور ٹیئر کے اوپر کیا کام ہو رہا ہے, کلب کرکٹ آپ کی بالکل مر گئی ہوئی ہے, پچز ہی نہیں ہیں. سو پچز کو رینوویٹ کرنے کے لیے کیا کوئی اسٹریٹجی ہے؟ پھر اس طرح سے اسکول کرکٹ کے اوپر کیا اسٹریٹجی ہے, کوئی لانگ ٹرم کے پلانس کیا ہیں؟ پھر پیسے ہیں نہیں ہیں ہمارے سسٹم میں, فرسٹ کلاس کے میں پلیئرس کو اور پیسے ملنے ہیں تاکہ وہ انکریج ہوں کھیلنے کے حساب سے. سو انڈیویجول لیول کی جو کلبز ہیں 8-10 لاہور میں وہ تو چل رہی ہیں, باقی جنرلی جو کہ ایک جال بچھا ہوا تھا کلبز کا سب فارغ ہو گئے ہیں, اور ایک بیسک ٹیکنیک بھی نہیں ہے, نہ بیسک کوئی بولنگ ایکشنز ہیں, نہ بیٹنگ کا کوئی سٹائل ہے آپ کے پاس, نہ کوئی آپ کے ترتیب کے کوچز ہیں, نہ کوئی دل لگا کے. دیکھیں یہ جو بات ہوتی ہے نا کوچنگ کی, یا بات ہوتی ہے پاکستان ٹیم کے تھنک ٹینک کی, یہ کرکٹ میں کیڑا ہونا چاہیے, اس کا کیڑا ہونا چاہیے آپ کو, جو ہم کرکٹ کی لنگوں میں کہتے ہیں. یہ ایسے نہیں ہے کہ کیجول انداز میں او جی کر لوانگے, او جی ہو جائے گا, او جی کوئی گل نہیں, او جی ہار گئے تو پھر کیا ہوا. ایسے نہیں آپ کرکٹ کو رن کر سکتے یا کرکٹ ٹیم کو. سو کتنی دیر تک لچک آپ نے دکھانی ہے, میں کرکٹ بورڈ کی بات کر رہا ہوں, کہ اس تھنک ٹینک کے ساتھ یا اس سارے جو آپ نے پلیئرز رکھے ہوئے ہیں اس ٹیم کو بنانے کے لیے, ان کو کتنا اور موقع دینا ہے آپ نے, کتنی ڈیفیٹس اور سہنی ہیں کہ پاکستان کی کرکٹ جو ہے وہ پھر اوپر اٹھے گی. ڈیفیٹ سے کبھی پاکستان کی کرکٹ یا کسی کی کرکٹ اوپر نہیں اٹھتی ہے. اس کا جو ایک جب آپ لو میں جاتے ہیں تو اوپر اٹھان جلدی ہونی چاہیے, اور وہ اوپر اٹھان ان کنٹریز کی جلدی ہوتی ہے جن کے سسٹمز جو ہیں بیک اپ سسٹم سٹرونگ ہوتے ہیں, انڈر 19 سٹرونگ, فرسٹ کلاس سٹرونگ. جن کے سسٹمز کمزور ہوتے ہیں وہ پھر اس ڈپ میں بہت دیر تک کرکٹ رہتی ہے, جیسے پاکستان کرکٹ کے ساتھ ہو رہا ہے. وہ 2 سال پہلے جب یہ فائنل کھیلا ورلڈ کپ کا یا ایشیا کپ کا فائنل کھیلا, تو تب یہاں پہ جو کرٹکس تھے ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے وہ یہ کہتے تھے جی کیا ہوا جی, بڑی بڑھ کے مار رہے ہیں یہ رمیز راجہ, جیتے تو نہیں نا. تو آپ دیکھیں حال کیا ہوا ہے. تھوڑی سی آپ کو بھی عقل کے ساتھ یہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی سمجھنا سوچنا ہے کہ اتنا زیادہ بھی آپ فار گرانٹیڈ چیزوں کو نہیں پاکستان میں لینا چاہیے. سو لانگ ٹرم پلانز بے شک ہوتے ہیں, مگر پاکستان کرکٹ میں شارٹ ٹرم پلانز چلیں گے, اور شارٹ ٹرم پلانز تبھی چلیں گے جب آپ نچلے لیول کے اوپر سے آپ پلیئرز صحیح اکٹھے کر کے اوپر لیول پہ لے کے آئیں گے اور ان کی اسٹریٹجی ٹھیک ہوگی. اتنا زیادہ ٹربولنس میں سیلفشنس بھی آ جاتی ہے, پھر کتنے کپتان بھی ہو گئے ہیں, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کو لے بیٹھتی ہیں. اس رن چیز کو دیکھ لیں, بابر اعظم نے 70 کیا, بہت اچھے 70 کیا, انہوں نے میچ جتانا ہے بابر کو. اور میرا پیغام ان کو یہی ہے کہ جب آپ اس پوزیشن میں آ جائیں تو پھر آپ چھوڑیں نا, پھر آپ میچ کو ختم کر کے آئیں. 30 کر کے رضوان آؤٹ ہوئے, میچ ختم کر کے آئیں. اسی طرح سے سلمان علی آغا اتنی اچھی بیٹنگ کر رہے تھے, ان کے ساتھ خیر ٹیلی نے وفا نہیں کی, مگر میچ ختم کر کے آئے آپ. پھر وہ پینک میں نہیں آنا چاہیے کہ اب کیا ہوگا. وہ جو نیا آتا ہے لڑکا وہ پاگلوں کی طرح ہٹنگ شروع کر دیتا ہے, کوئی عجیب و غریب طرح سے رن آؤٹ, نئی طرح سے آؤٹ ہونے کی کوششیں ہوتی ہیں, اور بالکل ایسا لگتا ہے باڈی لینگویج سے ان کے چہرے دیکھیں گھبرائے ہوئے چہرے ہیں سب کے. اور وہ تو جب آپ کے چہرے ہی گھبرائے ہوئے ہیں, جب آپ کے باڈی سسٹم ڈی این اے میں ہی ایک طرح سے فالٹ لائن ہے, تو پھر آپ میچ کیسے جیتیں گے. تو بہت زیادہ چیزیں ٹھیک ہونے والی ہیں, پتہ نہیں کب ہوتی ہیں. سو یہ فرسٹریشن کا عالم بڑھتا جا رہا ہے, بڑھتا جا رہا ہے. امید پہ دنیا قائم ہے, اور امید میں یہی کر رہا ہوں کہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی معجزہ ہوگا اور واپس ہم کھڑے ہوں گے اور اس سیریز میں کھڑے ہوں, کیونکہ او ڈی آئی کرکٹ میں آپ کی یہ ٹیم بہت بہتر ہے جو آپ نے T20 میں اتاری تھی. اس میں ایکسپیرینس بھی ہے, مگر وہی بات ہے کہ بولنگ ہے تو بولنگ پھر اچھی دکھ رہی ہوتی ہے, پھر 344 رنز کھا جاتی ہے. اسی طرح بیٹنگ 250 پہ 3 آؤٹ اچھی دکھ رہی ہوتی ہے, 270 آل آؤٹ. ایسے میسو ڈیبیکل جو ہے نا وہ آپ کو لے بیٹھتے ہیں, اور اس کی اوپر کنٹرول کرنا ہے. کیسے کرنا ہے یہ تو تھنک ٹینک ہی بتائے گا, کیونکہ میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, میری سمجھ سے تو چیزیں باہر ہو گئی ہوئی.